अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन काम, पंजाब हुकूमत को बड़ा झटका जो है वो इस वक्त लगा है और किस तरह मरियम हुकूमत जो है वो घर को जा रही है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस वाला जो मामला है वो थम नहीं रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई का ऐलान कर दिया है। इसमें ये क्या मामला है, किस तरह कार्रवाई करने जा रहे हैं, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम, जो बड़ी अहम पेशरफ्त है, जो एक्सक्लूसिव स्टोरी है, जो मैंने आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन रखनी है कि इस वक्त जेल के अंदर इमरान खान साहब परेशान हैं और वो पार्टी क़यादत जो बाहर ख़राबियाँ कर रही है उस वजह से, और पार्टी के अंदर बहुत सी चेंजिंग्स होने जा रही हैं, पुरानी टीम एक्टिव होने जा रही है। और शेर अफजल मरवत को फारिग किया गया, शोकोस नोटिस उनको इमरान खान ने कहा कि उनके खिलाफ एक्शन लें, और अब बैरिस्टर गोहर जो है वो उनकी छुट्टी होने जा रही है और बैरिस्टर गोहर की जगह नए चेयरमैन कौन आने जा रहे हैं। ये एक आपकी, जब आप भी ये खबर सुनेंगे तो आप भी हैरान होंगे कि ये शख्स किधर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन आ गया। नाज़रीन काम, सबसे पहले जो है वो इसी से आगाज़ कर लेते हैं जो नई तब्दीलियाँ होने जा रही हैं। मैं आपके सामने कुछ खबर रखना चाहता हूँ, जिसके बाद जो चीज़ें आपके सामने मैं रखूँगा। नाज़रीन काम, एक दावा सदीक जान ने किया है कि उनसे एक इमरान खान साहब से मिल के आने वाले रहनुमा ने उनको बताया है कि इमरान खान साहब जो हैं वो परेशान हैं इस वक्त। और परेशान क्यों हैं? जो क़यादत के अंदर इस वक्त लड़ाई झगड़े और तकसीम चल रही है उसके ऊपर। तो नाज़रीन काम, उन्होंने सदीक जान को बताया कि इमरान खान को अपनी ज़ात का कोई मसला नहीं है, यानी कि उनको कोई परेशानी नहीं है कि आपको पता है कि जिस तरह उनके साथ किया गया, उनकी बेगम को टारगेट किया गया, जिस तरह उनको जेल में रखा गया, उसके ऊपर या उनकी ज़ात के ऊपर जो जबर किया गया वो तमाम वो बर्दाश्त कर गए हैं। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो इमरान खान सख्त परेशान है, यानी कि उनकी आंखों में कोई खौफ नहीं है, कोई डर नहीं है, लेकिन एक खौफ, वो रहनुमा बताते हैं, एक खौफ और एक डर मैंने इमरान खान की आंखों में देखा, और वो ये था कि जो पार्टी के अंदर इस वक्त इख्तलाफात चल रहे हैं, जो पार्टी इस वक्त लोग जो यानी कि जिस तरह का माहौल किया हुआ है, और वो कहते हैं कि 10 बड़ी पार्टियों में से मेरी पार्टी, और ये जो लोग इस वक्त पार्टी को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और जो माहौल इस सब के अंदर बनाया हुआ, पार्टी के अंदर बना हुआ, तो ये लोग मेरी पार्टी को तोड़ने में कामयाब हो जाएंगे। तो ये एक डर है। तो इसके बाद नाज़रीन काम, अब जो चेंजिंग्स होने जा रही हैं, सबसे पहले आपको पता है कि शेर अफजल मरवत किस डगर के ऊपर थे, उनको फारिग किया गया। अब बैरिस्टर गोहर की जगह कौन आ रहा है? अब जो इतलात हैं, और इसको ट्वीट किया हिबा फवाद चौधरी साहिबा ने भी, और आपको पता है कि वह हमें ट्वीट नहीं कर सकती, फवाद चौधरी साहब भी फुल एनर्जी के साथ वापस आ रहे हैं। और इस सब के अंदर इमरान खान ने फैसला किया कि पुरानी टीम को उतारा जाए, यानी कि जो वकला ग्रुप है वो फोकस करें केसेस के ऊपर, और जो सियासी मामलात हैं वो पुराने सियासी लोग देखें। आपको पता है कि बड़ी अहम मुलाकात हुई कल सदर आरिफ अलवी के साथ इमरान खान की, और उसमें बड़ी अहम चीज़ें जो हैं वो डिस्कस की गई। बहुत सी ज़िम्मेदारियाँ सदर आरिफ अलवी के ज़म्मे लगाई गई इमरान खान की जानिब से। तो नाज़रीन काम, अब इतलात ये हैं कि इमरान खान ने आरिफ अलवी को पार्टी चेयरमैन बनाने की हिदायत कर दी है, यानी कि अब नए चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गोहर की जगह, आपको पता है कि बैरिस्टर गोहर, शंदाना गुलजार, शेर अफजल मरवत, ये सारा एक ही ग्रुप है और एक डगर के ऊपर चल रहा है। और आपको पता है कि इनकी क़यादत में तहरीक इंसाफ कोई तब्दीली या उस तरह का प्रोटेस्ट या एहतजाज नहीं कर सकी। तो ये इतलात है नाज़रीन काम, और पुरानी जो टीम है, जैसे फवाद चौधरी साहब हैं, तमाम लोग वापस आ रहे हैं। उसके बाद नाज़रीन काम, एक और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो अब कार्रवाई करने जा रहे हैं फ़ौज के ख़िलाफ़, वो ख़बर ले लें, फिर उसके बाद जो पंजाब हुकूमत वाला मामला उसके ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन काम, उन्होंने कहा कि 7 मई 2024 को DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल के हवाले से तहरीक इंसाफ ने मज़ीद वजाहत की है, और उन्होंने कहा कि जनरल अहमद शरीफ की 7 मई 2024 की प्रेस कॉन्फ्रेंस नफ़रत, हकारत, बुग़्ज़ और बेबुनियाद सियासी इल्ज़ामात से भरपूर थी, जो पाकिस्तानी कौम के लिए इंतहाई तकलीफ़दा थी। तहरीक इंसाफ बतौर पाकिस्तान की सबसे बड़ी नुमाइंदा जमात इस अमर की मकरूज़ थी कि कौम पर हकारत के लहजे में लगाए गए भयानक और लघु इल्ज़ामात का भरपूर जवाब दे। तहरीक इंसाफ ने ज़िम्मेदारी एहसन और इखलाकियात के दायरे में रहकर अदा की, और जवाबी इल्ज़ाम तराशी की बजाय सिर्फ हक़ाइक़ की दुरुस्तगी की, और चंद सवालात की जिस पर हम उम्मीद रखते हैं कि इन सवालात का जवाब धमकी की बजाय हक़ाइक़ की सूरत में दिए जाएंगे। आपको पता है बहुत से सवालात उठाए थे जिसको हमने अपने व्लॉग में एड्रेस किया था, जिस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस आई थी उसी दिन ही। तो उसके बाद नाज़रीन काम,
انہوں نے کہا کہ یہ امر افسوسناک ہے کہ ایک اعلیٰ فوجی افیسر نے پروفیشنل طرز عمل اپنانے کے بجائے تحریک انصاف کی مخالفت اور قوم کی جانب سے مسترد شدہ سیاسی جماعتوں کو جھوٹا اور زہریلا بیانیہ منوعن اپنایا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس غیر ذمہ دارانہ عمل پر متعلقہ اہلکاروں سے محکمانہ باز پرس کی جائے۔ تو انہوں نے کارروائی کا یہ مطالبہ کیا ہے متعلقہ اہلکاروں کے خلاف۔ اس کے بعد ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ آئین و قانون کے دائرے میں رہ کر اپنے فرائض سر انجام دینے والے افواج ہمارے افسران اور سپاہی ہمارے لیے قابل احترام ہیں اور ہم ان کی قدر کرتے ہیں۔ تحریک انصاف بطور جماعت پاک فوج کے تمام شہداء کی قدر کرتی ہے، انہیں پاک دھرتی کا جھومر مانتی ہے اور ان کی کسی قسم کی بے حرمتی کا سود بھی نہیں سکتی۔ البتہ تحریک انصاف اس سلسلے میں وضاحت کرنا چاہتی ہے کہ ہم کسی صورت عوامی رائے عامہ کی توہین اور عوامی مینڈیٹ کو حقیر سمجھنے کے عمل کو نظر انداز نہیں کریں گے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ بھرپور انداز میں عوامی رد عمل کی ذمہ داری ادا کریں گے، یعنی کہ بھرپور وہ احتجاج جو ہے وہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ امر بھی افسوسناک ہے کہ ڈی جی ایس پی آر نے عوامی رائے کو غلط اعداد و شمار کے ذریعے جھٹلانے کی کوشش کی۔ ہم آخر میں اس چیز کی وضاحت کرتے ہیں کہ مسلسل محاذ آرائی پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے اور پاکستان کو استحکام کی سخت ضرورت ہے، جس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کو فارم 47 کی کٹ پتلیوں کے حوالے کرنے کی بجائے حقیقی عوامی نمائندوں کے ذریعے چلانے کی آئینی ذمہ داری پوری کی جائے۔ یہ بڑی اچھی ان کی بات ہے کہ ڈیفینیٹلی اس وقت جو ماحول کریٹ کیا جائے گا یا ایک بڑی جماعت کو جس طرح دبانے کی کوشش کی جائے گی تو اس کے نتیجے میں تصادم ہوگا جو کہ اس ملک کے مفاد کے لیے نہیں ہے۔ تو بہت سی چیزیں ملکی مفاد میں جو انا ہے وہ چھوڑ دینی چاہیے، جیسے بہت سے لوگوں کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوئی، جیسے عمران ریاض کی اگر بات کر لیں تو وہ اس ملک کے مفاد کے لیے چپ کر گیا۔ وہ اپنی ذات کی اگر ان کی بات ہوتی تو آئی تھنک وہ گرجتا برستا، لیکن وہ اس ملک میں جو ہے وہ انارکی پیدا نہ ہو، اس طرح کا ماحول کریٹ نہ ہو، اس نے بولنا بند کر دیا۔ تو اس طرح جو ہے وہ اپنی ذات سے نکل کر ملک کے لیے جو ہے وہ بہت سی چیزوں پہ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ تو ناظرین کرام اب آتے ہیں جو مریم والا معاملہ ہے۔ اب اس حوالے سے لے لیں کہ بہت بڑا جھٹکا لگا ہے اور 27 سیٹیں جو ہیں وہ چلی گئی ہیں جو پنجاب اتحاد پنجاب میں جو اتحادی گورنمنٹ ہے ان کے ہاتھ سے۔ ناظرین کرام آپ کو پتہ ہے سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا اور کل عدم قرار دیا تھا جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے۔ تو آج جو ہے وہ پنجاب اسمبلی میں جو اسپیکر ہیں اس نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں حکومتی اتحاد کو ملنے والی جو خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستیں ہیں وہ معطل کر دی ہیں، یعنی کہ وہ جو ہنا پرویز بٹ صاحبہ ہیں ان کی چھٹی ہو گئی ہے، اب وہ گھر بیٹھ کے فیشن ڈیزائننگ کریں گی، نیا سوٹ کوئی نئی طرح کی ڈیزائننگ کا سوٹ دیکھیں گی کس طرح مریم بی بی کا بنانا ہے۔ عظمیٰ بخاری صاحبہ جو وزیر اطلاعات ہیں اب وہ بھی رائے ونڈ میں جو ہے وہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں گی۔ تو اس طرح جو ہے وہ 27 ارکان کی رکنیت جو ہے وہ مکمل کر دی گئی ہے۔ 27 سیٹیں جو ہیں وہ یہ جو اتحادی گورنمنٹ تھی پنجاب کی وہ چلی گئی ہیں۔ یہ کہہ لیں کہ ایک بڑا جھٹکا ہے پاکستان مسلم نون کو، اور یعنی کہ اس کے نتیجے میں جو مریم نواز صاحبہ ہیں ان کی گورنمنٹ جو ہے اس کو ڈیفینیٹلی اگر یہ دوبارہ سیٹیں ملتی ہیں پاکستان تحریک انصاف کو، سنی اتحاد کونسل کو، تو اس کے نتیجے میں بڑی آسانی سے جو ہے وہ تحریک انصاف گورنمنٹ بنا سکتی ہے۔ ناظرین کرام اب تک کہ ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔